Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. सबसे पहले उसूल बरकत के लिए एक मतलब दो तीन शेर मैं पढ़ता हूँ बेदम शाह वारसी के कलाम के नए लघु लहजे में समाप्त कीजिए। एक मतलब हाथों को उठा के कह दीजिए या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। एक मतलब और बोलिए या रसूल अल्लाह। इंशाल्लाह अगर आप मेरा साथ देंगे ना तो इंशाल्लाह आपको कुछ कलाम सुनाए जाएंगे, मजा आएगा इंशाल्लाह। एक मतलब और कह दें या रसूल अल्लाह। बेखुद किए देते हैं, बेखुद किए देते हैं, बेखुद किए देते हैं, अंदाज़े
کرتا ہوں. ہر مومن کی خواہش ہوتی ہے کہ جب وہ اس دنیا سے جا رہا ہو اس کے انتقال کا وقت ہو اس کو سرکار کے چہرے کا دیدار نصیب ہو جائے. کس کس کی یہ خواہش ہے؟ سبحان اللہ. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، حضرت علامہ مفتی نظام الدین صاحب قبلہ، حضرت علامہ مفتی نظام الدین صاحب قبلہ، حضرت علامہ مفتی نظام الدین صاحب قبلہ. نعرے